बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम हुसैन राजा है और आप लोग देख रहे हैं QNN न्यूज़ प्लस। नाजरीन, मैं आज के अपने इस प्रोग्राम में सियालकोट में पेश आने वाले एक इंतहाई लाजमी, एक इंतहाई ज़रूरी वाक़े के ऊपर बात करने जा रहा हूँ। नाजरीन, सियालकोट का न सिर्फ सियालकोट बल्कि पाकिस्तान का एक बहुत ही बड़ा डिपार्टमेंटल स्टोर का ब्रांड मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों का गढ़ बन चुका है। थाना उगोकी की हदूद में वाक़या इम्तियाज़ मॉल सियालकोट में से मोटरसाइकिल चोरी होना एक मामूल की बात बन चुकी है। नाजरीन, तारीख थी 3 जुलाई 2024, जब 7 बजे से 10 बजे के दौरान एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरी 5 मोटरसाइकिल्स जो हैं वो इम्तियाज़ मॉल की चार दीवारी के अंदर से उठा ली गई और वहाँ पर मौजूद सिक्योरिटी पर मामूर अमले का कहना है कि हम लोग इस चीज़ के जिम्मेदार नहीं हैं अगर यहाँ पर किसी की भी कोई मोटरसाइकिल चोरी होती है। जबकि सीसीटीवी फुटेजेस के बीच वाज़िया तौर पर चोरों के चेहरों को देखा जा सकता है, मगर सीसीटीवी फुटेज मौसूल होने के बावजूद भी अब 8-9 दिन गुजर जाने के बाद भी अभी तक पंजाब पुलिस कोई एक्शन इस पर ना ले पाई। नाज़रीन, 3 जुलाई साल 2024, जब शहरी जो हैं मामूल के मुताबिक अपने घर वालों के साथ कुछ ग्रॉसरी, कुछ शॉपिंग करने के लिए इम्तियाज़ मॉल जाते हैं। वहां जाकर पार्किंग में देखते हैं कि किसी किस्म का कोई टोकन नहीं लगा हुआ। हाँ, सिक्योरिटी गार्ड्स खड़े हैं, मगर वहां पर वाज़िया तौर पर लिख कर लगा दिया गया है कि मोटरसाइकिल चोरी होने की सूरत में कंपनी इसकी जिम्मेदार नहीं होगी। नाजरीन, 5 मोटरसाइकिल चोरी होने वाले अफराद, जिन लोगों की मोटरसाइकिल चोरी हुई उनमें से 2 लोगों ने हमारे साथ राब्ता किया। सबसे पहले हम लोग सुनते हैं शुएब वारिस की फरियाद, जिनकी देखते हैं कि उन्होंने टीम QNN से बात करते हुए क्या कहा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शुएब वारिस है और मैं पिछले बुध को यानी 3/7/2024 को इम्तियाज़ मॉल गया था कुछ शॉपिंग वगैरह करने के लिए। उस दिन तकरीबन मैं 8 बजे के करीब इम्तियाज़ मॉल पहुंच गया और मुतलका जो सिक्योरिटी पे मामूर बंदे थे उन्होंने मुझे बताया कि आप ये पार्किंग में गाड़ी पार्क करें और पार्क करने के बाद मैं अंदर चला गया। मैं उधर से वापस आया तकरीबन को 8:30 पौने 9 बजे के करीब, तो मेरी एक और बंदा मुझसे पहले इसी तरह से घूम फिर रहा था कि उसकी बाइक नहीं मिल रही और ऐसे ही मेरे साथ भी हुआ कि मेरी बाइक ना मिल रही थी। और अच्छा, कुछ नामालूम अफराद ने मेरी बाइक वहाँ पार्किंग से गायब कर ली और गायब करने के बाद मैं मुतलका थाना उगोकी में पहुँच गया और वहाँ जाके अपनी FIR वगैरह दी। बाद अज़ाम मुझे पता चला कि वहाँ से उसी दिन तकरीबन 5 या 4 बाइक्स जो थी वो इसी तरह से वारदाती तौर पर कहीं कोई नामालूम अफराद लेकर चले गए। और बाद में मुझे QNN के चैनल के तवस्सुल से ये वीडियो मिली जिसके अंदर उन बंदों के चेहरे वाज़ियतन देखे जा सकते हैं, लेकिन ताहाल पुलिस की तरफ से मेरे साथ कोई ताउन नहीं किया गया। मैं इस चैनल के तवस्सुल से आला हुकाम से ये मुतालबा करता हूँ कि मेरी बाइक का केस जो है उसको देखा जाए और उसके हवाले से आगे कार्रवाई सर अंजाम दी जाए। नाजरीन, शुएब वारिस की बात आप लोगों ने सुनी। नाजरीन, एक चीज पर तवज्जो कीजिएगा और सीसीटीवी फुटेजेस भी आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि एक ही शख्स नीली शर्ट पहने, जिसका चेहरा सीसीटीवी फुटेज में वाज़िया देखा जा सकता है, जो कि मोटरसाइकिल्स के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं। तमाम मोटरसाइकिल्स के लॉक इसी शख्स ने जो है तोड़े हैं या खोले हैं किसी मास्टर की का इस्तेमाल करते हुए, मगर कोई भी गार्ड इस चीज पर तवज्जो नहीं कर रहा कि आया ये शख्स क्यों एक नहीं, दो नहीं, मुतअद्दिद मोटरसाइकिल्स के पास जाके उनके साथ छेड़छाड़ कर रहा है। नाजरीन, शुएब वारिस के बयान के मुताबिक उनकी मोटरसाइकिल 8:30 से 8:40, 8:45 के दौरान जो है वहां से उठाई गई और उनसे कबल एक शख्स वहां पर पहले से बोलने लगा हुआ था। पहले से वो फरियाद कर रहा था, शोर शराबा कर रहा था कि उसकी नई मोटरसाइकिल वहां पर मौजूद नहीं। मगर एक मोटरसाइकिल चोरी होने के बाद भी किसी किस्म की कोई सिक्योरिटी की सूरत हाल के ऊपर जो है सख्ती नहीं की गई, किसी सिक्योरिटी गार्ड ने वहां पर तवज्जो नहीं दी। अगर कुछ माह पीछे चले जाएं, कबल चले जाएं, तो हमें देखने को मिलता है कि वहां पर एक सिक्योरिटी पर मामूल बंदा टोकन लगाकर बैठता था और टोकन दिए बगैर कोई भी बंदा मोटरसाइकिल वहां से लेकर नहीं जा सकता था। खैर, शुएब वारिस साहब की भी मोटरसाइकिल उठा ली गई और शुएब साहब का आपने बयान सुना। नाज़रीन, दूसरे जो शख्स ने टीम QNN के साथ राब्ता किया उनका नाम है अली। अली भाई का क्या बयान है वो भी सुन लेते हैं। मैं इम्तियाज़ स्टोर गया हूँ, वहाँ पे फैमिली के साथ
میں نے وہاں سے سامان وغیرہ خریدا ہے، اور جب میں واپس آیا ہوں تو میری بائک چوری ہو گئی تھی۔ تو میں نے سکورٹی والوں سے پوچھا ہے، میں نے کہا یار یہاں پہ آپ لوگ بیٹھے ہیں تو میری بائک کیوں چوری ہو گئی ہے؟ کہتے ہیں ہم نے یہاں پہ لکھ کے لگایا ہوا ہے کہ جو ہے ادھر آپ اپنی ذمہ داری بھی کھڑی کریں۔ اس سے پہلے بھی وہاں پہ دو جو موٹر سائیکل ہیں وہاں پہ چوری ہوئی ہیں، ابھی تک انہوں نے کوئی انتظام نہیں کیا۔ آگے سے ہمارے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، غصے سے بولتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو بالکل میں نے اس کی جو ویڈیو ہیں وہ نکلوائی ہیں، اس میں بالکل جو ہیں سی سی ٹی وی میں بالکل کلیئر نظر آ رہے ہیں۔ ابھی تک نہ کوئی پولیس کی طرف سے کوئی وہ کیا گیا ہے، تو نہ ہی ان کی طرف سے انہوں نے کوئی کیا ہے، اور اوپر سے ہمارے ساتھ بدتمیزی کرتے رہے ہیں۔ کوئی بائک نہیں ہے، نہ ہم نے دینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں ہماری بائک چاہیے، ہم اپیل کرتے ہیں ڈی پی او صاحب سے، ہمیں جو ہے نا ہماری اپنی جو ہے نا ہمیں بائک ملنی چاہیے آر پی او صاحب سے۔ تو پلیز، ہم نے بڑی محنت سے اپنی بائک جو خریدی تھی، مجھ سے پہلے 2 بائکیں چوری ہوئی ہیں، تو ایک بندہ تو وہاں پہ بے ہوش ہو گیا۔ ہم نے کتنی محنت سے اپنی بائکیں لی ہیں، تو ابھی تک وہاں پہ کوئی انتظام نہیں ہے سکورٹی کا۔ واضح کیجیے گا، آپ نے موٹر سائیکل کیا امتیاز کی چار دیواریوں کی حدود کے اندر کھڑی کی تھی؟ بالکل بالکل، میرے پاس سی سی ٹی وی موجود ہے، تو اس کے اندر میں نے کھڑی کی تھی۔ تو وہ جو سی سی ٹی وی میں نے نکلوائی ہے اس میں بالکل واضح نظر آ رہے ہیں 3 وہ وہاں پہ ڈاکو ہیں، چور ہیں، جو پہلے لاک توڑتے ہیں پھر وہ بائک لے کے جاتے ہیں۔ کوئی انہوں نے نقاب نہیں کیا ہوا، کچھ بھی نہیں کیا ہوا۔ اور میں نے وہاں پہ جا کے جو ان کے امتیاز کے منیجر صاحب ہیں، میں ان سے بات کی ہے، میں نے کہا یار یہ کیا ہوا ہے کہ میری بائک چوری ہو گئی؟ اس نے کہا ہے کہ جی ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے، ہمارا یہ ہے کہ ہم نے لکھ کے لگایا ہوا ہے۔ اس کے باوجود بھی ابھی تک انہوں نے کوئی پرچی کا انتظام آپ نہیں کیا۔ سے پہلے آپ نے بتایا اسی دن 2 موٹر سائیکلز وہاں جی سے چوری ہوئی ہیں، ان کے بھی لاک کھولتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے۔ بالکل کیا بالکل، اس کے 2 بائکیں چوری ہونے کے بعد بھی ان کے گارڈز نے کوئی توجہ نہیں کی کوئی لاک توجہ توڑ؟ نہیں، کوئی توجہ نہیں کی، بلکہ میں نے ایک گارڈ سے پوچھا، آگے اس نے مسکرا کے جواب دیا یہاں پہ تو روزانہ کا معمول ہے بائک چوری ہونا۔ ناظرین، علی بھائی کی بات آپ نے سنی کہ ایک شخص تو وہاں پر موٹر سائیکل چوری ہونے کے بعد بے ہوش ہو چکا تھا۔ علی بھائی کی موٹر سائیکل 4تھے نمبر پر وہاں سے چوری کی گئی، جبکہ اس سے قبل 3 بندوں کی موٹر سائیکل چوری ہو چکی تھی۔ وہ پولیس میں ایف آئی آر کٹوا چکے تھے، پولیس آ چکی تھی، وہاں پر چیکنگ کر رہی تھی، جو ابتدائی تفتیش جو ہے وہ کی جا رہی تھی۔ مگر اس کے باوجود بھی کیا امتیاز میگا مال کی انتظامیہ اس قدر سو رہی تھی کہ انہوں نے پھر بھی 3 موٹر سائیکلز چوری ہونے کے بعد کسی قسم کی کوئی سیکیورٹی کی صورتحال کے اوپر توجہ نہیں کی، کوئی غور و فکر نہیں کیا کہ اب ہی کچھ جو ہے ہم سیکیورٹی کو بہتر کر دیں، کچھ ہم لوگ چیکنگ کر جانے دیں۔ ناظرین، علی بھائی کا کہنا ہے کہ جب انہوں نے وہاں پر مینجمنٹ سے یہ بات کی، مینیجر کو یہ بات کہی، تو مینیجر نے بدتمیزی پر اتر آئے اور مینیجر نے کہا کہ ہم اس چیز کے ذمہ دار نہیں، کیونکہ ہم نے ایک چھوٹا سا بورڈ لکھ کر لگا دیا ہوا ہے کہ آپ اپنی موٹر سائیکلز کے ذمہ دار خود ہیں۔ ناظرین، میں نے یہ بات علی بھائی سے واضح کی کہ کیا آپ نے امتیاز کی 4 دیواری کے اندر موٹر سائیکل کھڑی کی تھی؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں، باہر سڑک پر نہیں کھڑی کی اور لاک کر۔ اب اس سے زیادہ ایک عام شخص کتنی کی سیکیورٹی کر سکتا ہے، کتنی کی اپنی موٹر سائیکل کی حفاظت کر سکتا ہے؟ کیا اس بات کا مطلب یہ تو نہیں کہ کہیں امتیاز کی مینجمنٹ، امتیاز کے جو سیکیورٹی انچارج ہیں، امتیاز کے جو سیکیورٹی گارڈز ہیں، ان میں سے بھی کوئی ملا ہوا ہے ان چوروں کے ساتھ، اور ملی بھگت کے ساتھ اس نیلی شرٹ پہنے بندے کو، جس کو آپ سی سی ٹی وی فوٹیج میں واضح جس کا چہرہ دیکھ سکتے ہیں، اس کے ساتھ ملی بھگت کے ساتھ اس نے ایسا کیا ہے اور یہ موٹر سائیکلز وہاں سے اٹھوائی گئی ہیں۔ ناظرین، آج 9 دن گزر چکے ہیں، مگر ابھی تک کسی بھی بندے کو ان 5 میں سے اس کی موٹر سائیکل واپس نہیں ملی، جبکہ یہ چیز واضح ہے کہ 5 موٹر سائیکلز کا چور ایک ہی بندہ ہے، ایک ہی گینگ نے مل کر یہ کام کیا ہے۔ ناظرین، کچھ ماہ قبل سیالکوٹ کے بیچ ایک پروفیسر کا اندھا قتل ہوتا ہے، اور تھانہ سول لائن کا یہ علاقہ تھا۔ تھانہ سول لائن کے علاقے میں جو ایس ایچ او تھے اس وقت تعینات، فہد حسین فدا صاحب، انہوں نے ودن 10 days ان قاتلوں کو پکڑا، اور جب انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی تو ان کا کہنا تھا کہ قاتلوں کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے، ہم نے صرف سی سی ٹی وی فوٹیج میں آئی گلاسز نظر آ رہی تھیں جس کی مدد سے ہم نے پکڑا۔ اگر فہد حسین فدا سول لائن تھانہ کے جو سابقہ ایس ایچ او تھے وہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر ان چوروں تک، ان قاتلوں تک پہنچ سکتے ہیں، تو کیا سیالکوٹ اوگو کی تھانہ کے ایس ایچ او صاحب جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر جدید ٹیکنالوجی میں
नाज़रीन कुछ ज़्यादा इस्तेमाल करने की भी ज़रूरत नहीं, सिर्फ नादरा से आपको पिक्चर देकर इदारा इतना स्ट्रॉन्ग है, इतनी टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि आप उसकी एक वाज़ह तस्वीर जो नज़र आ रही है वो वहाँ पर पेश करेंगे तो आपको उसका सारा डाटा जो है वहाँ से मिल सकता है। लेकिन क्यों अभी तक आखिर किसी किस्म की कार्रवाई नहीं की गई? अगर मोटरसाइकिल्स चोरी हुई तो उन गरीब बंदों की जिन्होंने पाई जोड़कर अपनी जो है एक सवारी के लिए, एक सस्ती सवारी जानी जाती है, सस्ती सवारी समझी जाती है, मोटरसाइकिल खरीदी। नाज़रीन इन दोनों बंदों की आपने फरियाद सुनी, बाकी 3 बंदों से हमारा राब्ता अभी नहीं हो पाया। फरियाद आपने सुनी मुतल्लिका इदारों से, मुतल्लिका SHO से, सियालकोट के DPO से, IG पंजाब से खुद नोटिस की दरख्वास्त कर रहे हैं, RPO साहब से दरख्वास्त कर रहे हैं कि जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल में लाते हुए जो है इन चोरों को, इन लुटेरों को पकड़ा जाए। और अगर इम्तियाज़ मॉल की मार्केट में से भी, कोई मेगा स्टोर में से भी कोई बंदा इस सब में शामिल है तो उस बंदे को भी पकड़कर पाबंदे सलासल किया जाए। नाज़रीन ये था आज का प्रोग्राम, एक अहम मौजू पर मैंने आपसे जो है मैं बात करना चाहता था। अगर आपके पास भी कोई ऐसी स्टोरी है तो आप लोग कमेंट्स बार में कमेंट कर हमें लाजमी से आगाह करें। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द हमारी टीम आपसे उस हवाले से रब्ता करेगी। नाज़रीन अपनी कीमती राय से हमें लाजमी आगाह कीजिएगा। हसनैन राजा को दीजिए इजाज़त। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफिज़।